अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 3 दिन में, सिर्फ 3 दिन में आप किसी को अपना दीवाना करना चाहते हैं। मियाँ बीवी में मोहब्बत हो या किसी के साथ निकाह का इरादा हो, जायज़ मोहब्बत हो या बहन भाइयों में मोहब्बत हो, दोस्तों में मोहब्बत हो, वालदैन की बच्चों के साथ या बच्चों की वालदैन के साथ मोहब्बत हो, कोई भी जायज़ रिश्ते में मोहब्बत हो, ख़ास कर मियाँ बीवी की मोहब्बत के लिए 3 दिन में आप अपना दीवाना कर लेंगे। जिसके लिए ये अमल करेंगे, ये अमल आपने सिर्फ 3 दिन करना है। मंगल वाले शुरू करना है दिन, यानी कि मंगल की रात होनी चाहिए। ठीक है, मंगल की रात ऐसे होगी कि जैसे पीर का दिन गुजर जाए तो जो मगरिब के बाद वक़्त शुरू हो जाएगा वो मंगल का होगा। ये जहन में रखिएगा। मंगल, बुध, जुमेरात, यानी कि ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, सिर्फ 3 दिन ये अमल करेंगे और 3 दिन में ही इंशाअल्लाह वो इंसान आपके लिए तड़पेगा, जलेगा आपके लिए। जैसे कि खामन से नाराज़ होकर बीवी घर आ जाती है या खामन निकाल देता है या किसी और मुल्क बैठा होता है, वहीं पे वो ब्लॉक कर देता है, बात करना बंद कर देता है, बीवी परेशान होती है। तो 3 दिन अमल कर लें। अगर इसी तरह बीवी नाराज़ होकर अपने घर चली गई है, खामन वापस बुलाने की कोशिश कर रहा है, वो नहीं आ रही, 3 दिन अमल कर ले। इसी तरह कोई मंगेतर है, पसंद से मंगनी भी कर ली या मंगनी हो गई, बातचीत होती थी, अचानक ही कॉन्टेक्ट ख़त्म कर दिया, किसी लड़ाई झगड़े की वजह से गायब हो गया है, तब भी ये अमल करें। बच्चे नाराज़ हो गए हैं वालदैन से, या वालदैन नाराज़ हो गए हैं बच्चों से, या बहन भाई आपस में नाराज़ हो गए हैं, दूर बैठे हैं या घर में बैठे हैं, आप चाहते हैं कि सुलह हो, इसके दिल में ये जो नफ़रत है ये ख़त्म हो, मोहब्बत की तड़प पैदा हो, तब भी ये अमल करें। इंशाअल्लाह 3 दिन, जैसे कि मैंने दिन बता दिए, इन्हीं 3 दिनों में आपने ये करना है। मंगल से शुरू करना है, पीर वाला दिन गुजर जाएगा, मगरिब के बाद मंगल शुरू होगा, उस रात को शुरू करना है। मंगल, बुध की रात और जुमेरात की रात। ठीक है, जो इस अमल की करने की रूहानी इजाज़त चाहते हैं 41 टाइम दुरूद इब्राहिमी पढ़ें, कमेंट्स बॉक्स में इंशाल्लाह लिख दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कम अज़ कम एक बार इस वीडियो को शेयर कर दें। रूहानी तौर पर इजाज़त है। अगर आप ख़ुद से करते हैं या नाजायज़ काम करने की कोशिश करते हैं तो फिर अपने नुकसान के ज़िम्मेदार आप ख़ुद हैं। सबसे पहले एक बॉक्स बनाना है आपने। ठीक है, 3 तवीज़ लिखने हैं, 3 तवीज़ सबसे पहले आपने लिखने हैं। सबसे पहले एक बॉक्स बना लें, जैसे ये बॉक्स आपको नज़र आ रहा है। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं लिखनी, बस पढ़ सकते हैं, वरना आप 7, 8, 6 लिखेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं लिखेंगे। ठीक है, क्योंकि ये जलाने वाला तवीज़ होगा, तो सिर्फ़ आपने 7, 8, 6 लिख सकते हैं, वरना ना लिखें तो कोई मसला नहीं है। यहाँ से शुरू करेंगे। आइन 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 बार आइन है। ठीक है, उसके बाद 1, 2, 3, 4, 5 बार दाल है। ठीक है, उसके बाद लाम अलिफ लाम अलिफ लाम। ठीक है, उसके बाद लाम अलिफ। ठीक है, उसके बाद इस तरह की शक्ल बना लेनी है। ठीक है, उसके बाद आइन और 1, 2, 3 हे हैं। ठीक है, 3 बार हे बना के फिर हे की शक्ल बना लेनी है। इसी तरह ये, इसी तरह ये। उसके बाद अलहुब फ़लाँ बिनते फ़लाँ, जिसके लिए आप तवीज़ लिख रहे हैं उसका 2 बार नाम आएगा। तो सबसे पहले जिसके लिए तवीज़ लिख रहे हैं उसका नाम, अगर लड़के के लिए लिख रहे हैं, मर्द है, तो नाम बिन माँ का नाम आएगा। अगर माँ का नाम नहीं पता तो हव्वा लिख सकते हैं, ये याद रखिएगा। ठीक है, इसके नीचे फ़लाँ बिनते फ़लाँ, यहाँ पे भी महबूब का नाम लिखना है। अगर महबूब मर्द है, यानी कि आप औरत हैं, लिख रही हैं, तो महबूब का नाम बिन माँ का नाम, अला अलहुब, आगे फ़लाँ बिन फ़लाँ, अपना नाम बिन माँ का नाम। ठीक है, दिल व जिगर सोख्ता हाज़र आइद। ठीक है, ये लिख लें ताकि जो जिसके लिए भी लिख रहे हैं, ताकि दिलो जिगर से वो आपके पास आए, तड़पे, जले। ठीक है, ये तवीज़ आपने 3 बनाने हैं एक ही वक्त में। अब तवीज़ आपने बना लिए, जो पहला काम था। उसके बाद आपने एक चिराग ले लेना है। अब चिराग का तो ज़माना नहीं है, कुछ जगह से तो मिल सकते हैं, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश में, शायद श्रीलंका में भी मिल जाते हैं, बाकी मुझे किसी का आइडिया नहीं है ज़्यादा। अगर मिल सकते हैं तो ठीक है, एक चिराग ले लें, नहीं तो फिर एक जिधर से बर्तन मिलते हैं वो तो हर जगह से मिल सकते हैं, आप जहाँ मर्ज़ी रहते हैं, या घर के अंदर कोई बर्तन हो, छोटी सी प्याली। ठीक है, छोटी सी प्याली ले लें,
جو استعمال نہ ہوئی ہوئی ہو، ورنہ مارکیٹ سے لے لیں۔ اگر استعمال ہوئی ہے اور مارکیٹ دور ہے یا مل نہیں سکتی تو پھر آپ اس کو اچھی طرح دھو لیں۔ دھونے کے بعد اس کے اندر خوشبو والا کوئی بھی تیل ڈال سکتے ہیں، خوشبو والا جیسے ایک ہوتا ہے نا پٹرول وغیرہ، یہ نہ ڈالیے گا، عام خوشبو والا تیل جو سرسوں کا بھی ہو سکتا ہے، اور بھی بہت سارے تیل ہوتے ہیں، آرام سے مل جاتے ہیں، ہر جگہ سے اویلیبل ہوتے ہیں، وہ تیل اس میں ڈال لیں، اس کو کافی تک یعنی کہ تھوڑا سا نیچے کر کے بھر لیں، یعنی کہ جو بھی آپ کا ہے چراغ ہے، پیالی ہے، اس کو تھوڑا سا آدھا بھر لیں۔ اس کے بعد ایک تویز کو فولڈ کرنا ہے آپ نے۔ فولڈ کس طرح کرنا ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو جائے، ٹھیک ہے؟ کہ جیسے یہ میرے پاس ایک سمجھ لیں کہ تویز ہے، میں نے اس کو میکسیمم فولڈ کر لینا، جتنا میں فولڈ کر سکتا ہوں اس شیپ کا میں نے فولڈ کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ اس شیپ میں فولڈ کروں گا۔ فولڈ کرنے کے بعد اس کے اوپر میں ایک روئی لپیٹ لوں گا، کوئی روئی لے لوں زیادہ بہتر رہے گا، یا کپڑا لے لیں کوئی بھی، اس کے اندر لپیٹ لیں، تھوڑا سا یہ اتنا سا باہر رہنے دیں کاغذ، باقی اچھی طرح لپیٹ کے اور اس تیل کے اندر اچھی طرح بھگو لیں تاکہ یہ سارا نہ جلے۔ جب آپ ادھر آگ لگائیں گے تو یہاں تک جلے گا، باقی جلے گا نہیں، لیکن وہ جیسے موم بتی کی طرح ایک لائٹ نکلتی ہے ویسے نکلتی رہے گی، ٹھیک ہے؟ لیکن تیل سے تھوڑا باہر ہونا چاہیے۔ تو اسی طرح آپ اس کو جلا لیں، ٹھیک ہے؟ تویز کو جلا لیں۔ عشاء کی نماز کے بعد یہ عمل آپ نے کرنا ہے۔ تویز چاہے آپ دن کے ٹائم لکھ لیں، مغرب کے بعد لکھ لیں، چاہے اسی وقت لکھ لیں، لیکن جلانا آپ نے عشاء کی نماز کے بعد ہے۔ لیکن نیت کرنی ہے، جب آگ جل جائے تو ظاہر آگ جل رہی ہوگی، بتی ایک جل رہی ہوگی، تو آپ نے نیت یہی کرنی ہے، دعا بار بار کرنی ہے نام لے کے، کہ نام لے کے، بن اس کی ماں کا نام لیں، نام لے کے، یا بنتے اس کی ماں کا نام لے کے، کہ جس طرح یہ آگ جل رہی ہے اسی طرح یہ میری آگ محبت کی آگ میں جلنا شروع ہو جائے، ٹھیک ہے؟ اس طرح آپ نے کم از کم 1 گھنٹہ اس کو جلانا ہے، کم از کم 1 گھنٹہ۔ تیل بچ جائے گا تو آپ جو پہلا تویز ہے اس کو نکال لیں اور اس کو اپنے پاس سنبھال لیں، ٹھیک ہے؟ پھر دوسرے دن دوسرا تویز اسی طرح آپ نے جلانا ہے، اس کو بھی سنبھال لیں۔ تیسرے دن بھی اسی طرح یہ عمل کرنا ہے، تیسرا تویز اسی طرح آپ نے جلانا ہے، اس کو بھی 1 گھنٹہ جلانے کے بعد وہ تویز اس تیل سے نکال کے سنبھال لیں۔ جب 3 دن پورے ہو جائیں تو تیسرے دن وہ جو پیالی ہوگی یا وہ چراغ ہوگا اسی کے اندر تینوں تویز جو بچ جائیں گے اسی کے اندر ڈالیں اور کسی بھی پاک مٹی میں دبا دیں، گھر کے باہر ہے، گھر کے اندر ہے، جہاں آپ کو ایزی لگے، اس مٹی کے اندر اس تویز کو، ان تویزوں کو، اور جو آپ نے چراغ بنایا ہے یا چراغ لیا ہے یا کوئی پیالی وغیرہ استعمال کی ہے تو مٹی کھود کے گھر کے باہر یا گھر کے اندر جہاں پہ آپ کو ایزی لگے اس کو دبا دیں۔ انشاءاللہ جس کے لیے بھی آپ یہ عمل کریں، چاہے آپ کا خامند ہے، آپ کی بیوی ہے، دوست ہے، منگیتر ہے، رشتہ دار ہیں، یا کسی سے نکاح کا ارادہ ہے، انشاءاللہ 3 دن کے اندر وہ آپ کی محبت میں جیسے آگ جلتی ہے اس کے سینے میں ایسی ہی آگ جلے گی، وہ آپ کے لیے تڑپے گا۔ بہت ہی زبردست اور بہت ہی مجرب عمل ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اور کوئی بھی چیز مس نہ کیجیے گا، جس طرح سمجھایا ہے ویسے ہی کرنا ہے، اور جب آگ کے پاس بیٹھنا ہے تو یا ودودو پڑھتے رہیں، پڑھ کے اس کے تصور دم کرتے رہیں۔ صرف 3 گھنٹے لگیں گے، یعنی کہ ڈیلی 1 گھنٹہ، لیکن سخت سے سخت دل انسان چاہے وہ 7 سمندر پار کیوں نہ بیٹھا ہو آپ کی محبت میں چلے گا۔ دعا میں ہمیشہ یاد رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کے لیے آسانی فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔